बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। मेरी तरफ से आपको जुम्मा मुबारक। अल्लाह पाकिस्तान का ये जुम्मा मुबारक करे। सबसे पहले अहम खबरें। आईएमएफ को खत इमरान खान का, और वजह भी बता दी खत क्यों लिख रहे हैं, और आईएमएफ का जवाब भी आ गया। डायरेक्टर जो जूली कोजैक, उसने रिस्पांस किया है कि ये क्या करेंगे, $6 अरब का कर्ज देंगे या नहीं। अमरीकी कांग्रेस से नाजायज़ हुकूमत को तस्लीम करने के इनकार आने शुरू हो गए कांग्रेसमैन की तरफ से। और इमरान रियाज की गिरफ्तारी पर जो मामला है, तफसील में आपके सामने रखता हूँ, क्या हुआ, किस वजह से हुई, अब क्या हालात क्या हैं, अगला टारगेट कौन है, और तफसील से आज मैं इनका पोस्टमार्टम भी करूँगा जनरल रानी साहिबा का। और कुछ लोग जो बड़े दानिश्वर पीपल्स पार्टी और पीटीआई का मशवरा दे रहे हैं बैठने का कि खान सरप्राइज़ देंगे, हुकूमत बनाएंगे, ये मामला क्या है। इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद की तीनों सीटों के नोटिफिकेशन बहाल कर दिए, और कमिश्नर रावलपिंडी का बयान कहाँ तैयार हुआ ये मैं आपको बताता हूँ। अगली पाकिस्तानियों की लड़ाई अब इंटरनेट पे होगी। इमरान रियाज की गिरफ्तारी की वजह से मेरी आवाज़ शायद ले जा थोड़ा तल्ख हो, एडवांस में आपसे माजरत, लेकिन बड़ा ज़रूरी मामला है। और ये सबसे पहले मैं इसी की बात करूँ। पंजाब, यहाँ सरदार महान सिंह का बेटा महाराजा रंजीत सिंह गुजरावाला में पैदा होने वाला, जाटों की बरादरी से, चीचक से एक आंख उसकी मुतासर थी, कहना था। माई मलवेन का बेटा, पढ़ा लिखा नहीं था, ये हुकूमत करता रहा। हिंदुओं में उस वक्त हिंदुओं में खत्री और ब्राह्मण और सादात उस वक्त पढ़ते थे, लेकिन ये लड़ाई झगड़े की तरफ मायल था। इसने हुकूमत बनाई लाहौर में, 17 साल की हुकूमत, 17 साल की उम्र में पंजाब फतह किया। उस वक्त भंगी सरदारों की हुकूमत थी जो हर वक्त भंग के नशे में मस्त रहते थे। इसने अफगान बादशाह जमान शाह को, बाद में उसकी फ़ौजों को हराया, लाहौर पे कब्जा किया, 38 साल 76 दिन हुक्मरान रहा। इसके बाद अगर किसी ने लंबी हुक्मरानी की तो वो जाना पांडी की औलाद, इस शख्स का नाम रमज़ान और जहाना पांडी, अमृतसर की गलियों में ये गाने बजाने वालियों की, फूलों और कलियों के हार बेचने वाले दुल्ला हारावाला का बेटा। इसकी मैं तारीख आपको बता रहा हूँ। ज़िया-उल हक हिंदुस्तान के दौरे में उस वक्त सदर ज्ञानी थे ज़ेल सिंह, उससे जब मिला तो नवाज शरीफ ने तारुफ कर, साथ ही तो उसका तारुफ जब करवाया सदर ने, ज़िया-उल हक ने कहा कि ये अमृतसर से हैं, तो उसने कहा तुम शरीफा टंडा वाले के बेटे तो नहीं। नवाज शरीफ ने सर हिलाया। फिर ज़ेल सिंह ने उस वक्त इसके दादा और परदादा का जिक्र किया। ये बड़ा ज़रूरी है आपको थोड़ा तारीख बताना। नवाज शरीफ साहब ने अपनी ख़ानदानी हिस्ट्री, चूँकि ज़ाहिर है अब ज़बरदस्ती और चोरी की हुकूमत का मैंडेट करेंगे तो फिर ये सारी मालूमात तो आपको देनी है। ये जहाने पांड्या और दुल्ला हारावाला की रूह आज बड़ी खुश होगी कि इनकी जनरल रानी पंजाब के चोरी और डाके का माल बांटते हुए किस तरह गुल्लू बटों के दस्ते में, गार्ड ऑफ ऑनर कनीज़ों के झुरमट में फूलन देवी आज बाऊजी का इंतकाम लेने महाराजा रंजीत सिंह की याद ताज़ा कराती रही। पंजाब के सिंहासन पर राजकुमारी बनने का, अपोजिशन को कुचलती हुई, कलेजों में हाथ डालती हुई, भारतीय डिज़ाइनरों के नए नए काम, नए नए कपड़े बनाए हुए, लाखों करोड़ों की ज्वेलरी और कपड़े प्लास्टिक लगा के मुंह पे, दाएं तरफ बैठी हुई खातून जिसकी अहलियत कि ये नवाज शरीफ की वालदा को बीमारी में उनकी गंदी शलवारें सिर्फ धोती थी, रफ़ा हाजत के लिए उनको टॉयलेट तक लेके जाती थी, तीमारदारी करती थी। बाएं तरफ वाली खातून की अहलियत ये थी कि उसके वालिद ने पाकिस्तान के लोगों के दिन दिहाड़े लाहौर में शहीद करने वाले कातिल लोगों की वकालत के लिए रेमंड डेविस को छुड़वाया। राजकुमारी फूलन देवी बचपन से अथरी हैं, मनमानी हैं, हालात आपके इनके तालीम में पता है, ज़बरदस्ती स्कूलों कॉलेजों में मेरिट की धज्जियाँ उड़ा के दाखिले लेती नहीं, घर जिस तरह बसाया वो भी आपको पता है, बेटे का घर जिस तरह तबाह किया वो भी आपको पता है। आज तक वो इतना नाराज़ है, सामने नहीं आता। बाप की सियासत खा गई, ख़ानदान में नफरतें बढ़वा गई, गंदी ऑडियोज़ और वीडियोज़ का स्टॉक जो खुद इकरार करती नहीं, पूरा निज़ाम मफलूज करके, ना तालीम ना तजर्बा, ज़िंदगी में कोई काम नहीं किया। जिस तरह अकलीम अख्तर ने कभी ज़िंदगी में कोई काम नहीं किया, लेकिन वो पूरे पाकिस्तान पर हुक्मरानी करती थी क्योंकि उसके पीछे जनरल जया खान था। ये बता इसलिए रहा हूँ, ये खातून है और आज पाकिस्तान की जेलों में बेगुनाह ख़वातीन कैद हैं जिनके हक छीने अवाम ने, जिस तरह फ़िरौन ने छीना, नमरूद ने छीना, यजीद ने छीना, ज़बरदस्ती बैत करवाता रहा, जुल्म सितम के पहाड़ गिराते रहे। आज ये वही कर रहे हैं। ये वो जालिम ख़ानदान है जिन्हें बेनज़ीर भुट्टो के हाथ पैर बांध के घटिया ज़बान इस्तेमाल करके उस वक्त भी सहाफ़ियों को कोड़े मारते रहे, और बाप इसका 2/3 अक्सरियत ले गया। मार्शल लॉ के दौर में ये बजाय जेल में रहने के जाली मकबूलियत थी, भाग गए। आज एक दफ़ा फिर फ़ौज के टाउट बनकर ये बेनज़ीर का मुकाबला करते हुए, जिस तरह मुशर्रफ के मार्शल लॉ से भागे, अमेरिका से डील की, मैदान में वापस आए, फिर आज जरदारी के साथ मिलकर हुकूमत बना के, उस वक्त जनरल कियानी को एक्सटेंशन दी गई, 2013 में हुकूमत बनाई, आज फिर डील की और ख़ान की हुकूमत गिरा के बाऊजी की तस्वीर में, पार्लियामेंट में जिस तरह डंडा दिया हुआ तस्वीर में, बाऊजी की सियासत में भी इन्होंने हकीकत में डंडा दे दिया है। डंडा देने से मुराद असल डंडा। गुल्लू बाट आज तशद्दुद कर रहे हैं, बाहर सुन्नी तहात के लोगों को मार रहे हैं पंजाब असेंबली के बाहर, और एक जुल्म सितम का बाजार गर्म है। मखसूस नशिस्तें इन्होंने जो तहरीक इंसाफ से इसलिए छीनी कि सनम जावेद और बाकी ख़वातीन मखसूस नशिस्तों पर आए ना। ये तहरीक इंसाफ लेती वो मखसूस नशिस्तें, ज़रा अंदाज़ा करें इनकी सोच और इंतकाम के बंदर के हाथ जिस तरह माचिस लग जाए पूरा पंजाब इसी तरह जलेगा, खुदा ना ख्वास्ता। लेकिन ये पाकिस्तान को अल्लाह महफूज रखे। लेकिन इनकी तकरीर जो 3 घंटे एडिट करवा के जारी करवाई गई, अब हवाई जहाज़ों की सर्विस शुरू करने की बात करती हैं। इन्हें बुजदार बुरा लगता था, लेकिन प्लास्टिक की फूलन देवी ले आए, 12 जमात पास डफर
اور انہوں نے لوگوں کو اب صرف اور صرف ڈرا رہے ہیں. جو لوگ اب نہیں ڈر رہے, اب ظلم سہ رہے ہیں. اب لوگوں کے اندر ڈر اور خوف یقین کریں ختم ہو چکا ہے. یہ ایک دفعہ پی ایس ایل کے فائنل میں جائیں تو صحیح, ذرا پورے اسٹیڈیم میں جب انہیں نعروں کی آواز آئے گی تو یہ پھر میں ان سے پوچھوں گا کہ آپ وزیر اعلیٰ ہیں یا یہ لوگ مہمان خصوصی ہیں. پاکستان کے لوگ آپ جائیں اسٹیڈیم میں, یقین کریں جائیں اور وہاں پہ جا کے ذرا آواز لگائیں, جو آواز لگانی ہے آپ کو پتہ ہے. لیکن یہ ایک بات یاد رکھیں, عمران خان نے کہا تھا کہ جس طرح یہ ہماری تحریک انصاف کی ٹیم کی 12واں کھلاڑی ہوگی, یہ وہی ہوگا. انہوں نے زندگی میں کبھی کوئی کام ٹھیک اور حلال نہیں کیا. بہت سے جھکنے والے لوگوں کی گردنوں کا توق جنرل رانی کے ہاتھ میں ہوگا. فی الحال تو ایسٹ انڈیا آپ کو پتہ ہے ہندوستان کی آئی ٹی کی صنعت کا جواب ایسے ہی دے رہی ہے کہ پاکستان میں سافٹ ویئر اپڈیٹ, جیسے وہ کمشنر کا بھی کیا, صحافیوں کو اغوا کرنا, ان کے اہل خانہ پر ظلم و ستم کرنا. عمران ریاض کا ایماندار والد, اس کا نام بھی کرپشن میں ڈال دیا. یہ 2 سال میں عمران ریاض کی 7ویں دفعہ گرفتاری. کچھ دنوں سے یہ لوگ, آپ کو پتہ ہے ہم سارے الیکشن میں مصروف, عمران خان کی رہائی کے لیے آواز تک نہیں اٹھائی جا رہی. ان کے حوصلے بلند ہو گئے. بشرا بی بی کو پہلے زہر آلود کھانا دیا, مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا, اب عمران ریاض اور صحافیوں پر کریک ڈاؤن شروع ہو جائے گا. صرف اور صرف ڈر اور خوف پھیلا. لیکن خدا کی قسم اب پاکستان کی عوام نہیں ڈرتی. عوام انہیں لگتا تھا تھک کے بیٹھ جائیں گے. جسمانی طور پہ لوگ تھک جاتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, انسان ہے, گوشت پوست کے بنے ہوئے ہیں, لیکن سوچ نہیں تھکتی, دماغ نہیں تھکتا. لکھ کر بول کر ویڈیوز بنا کے اس تحریک کو لوگ جگائیں گے. اور اب انٹرنیٹ پہ ہی لڑائی ہوگی. یہ چاہے پی ایس ایل لگائیں یا چاہے جو مرضی کر رہے ہیں. جس طرح بے نظیر جس دن مری تھی, اگلے دن بلوچستان کی کشیدہ کاری ٹی وی پہ سکھا رہے تھے. اب پاکستان چیزوں سے آگے نکل چکا ہے. یہ عمران ریاض کی گرفتاری کا معاملہ اگر میں آپ کو بتاؤں, یہ حلف اٹھانے سے پہلے آئی جی پنجاب کے ساتھ مریم نواز کا فیصلہ تھا. ایک پیغام پنجاب کو دینا تھا کہ اب حکومت پھولن دیوی کی آ چکی ہے. جس انداز میں انہوں نے گرفتاری کی, بغیر خواتین اہلکاروں کے گھروں میں چھاپا, موبائل چھین لیا اس کے گھر سے, وہاں خواتین سے بدتمیزی, اور جس طرح مرد بھیج کر گھروں میں اس ڈر اور خوف میں مبتلا کرنا کہ ہم تمہارے گھروں میں تمہاری خواتین پر ہاتھ ڈالیں گے. جو بولے گا اسے چودھری غلام حسین یا عارف حمید بھٹی کی طرح نوکری سے نکالیں گے. جو سوشل میڈیا پہ آئے گا عمران ریاض کی طرح گرفتار کر لیں گے. اب تک تو رپورٹروں کو کل تک سمجھ نہیں آ رہی تھی گرفتاری کس تھانے میں, کس ایف آئی آر, کس وجہ سے ہوئی. لاہور پولیس نے گرفتاری کی ہے, صوبے سے باہر آئے ایف آئی اے ایس یا یہ ایف بی, کون لوگ ہیں بھائی. کل سے عمران ریاض کی گرفتاری کی خبریں پہنچ چکی تھی سب کے پاس. لیکن جس طرح انہوں نے اب یہ قاضی فائز کے نام پر, یہ تھا کہ ان کی بے حرمتی کے نام پہ شاید ہو, لیکن قاضی فائز صاحب یہ معاملہ براہ راست اپنے پر لینا نہیں چاہتے. اور عمران ریاض نے بھی مذہبی معاملے پر بڑا احتیاط سے موقف دیا. یہ علماء کا کام ہے, اب اس معاملے میں گرفتار کر نہیں سکتے تھے. 16 سے 18 ڈالے وردی میں اور بغیر وردی میں پالتو لوگ گھر میں گھس رہے. مطلب جس طرح ڈھاکہ میں بنگالیوں کو فتح کرنے جا گئے تھے یہ لوگ. اینٹی کرپشن کا کیس انہوں نے بنایا. جو زمین اور فارم ہاؤس عمران نے خریدی, جو کم قیمت دی, اب 3 گھنٹے سماعت کے بعد جوڈیشل ریمانڈ. اب ہر چیز اس کی قانون کے مطابق ہے, جائیدادوں کے ثبوت ہے, لیکن حسد اور جلن ہے. یہ جو عمران کے گھوڑے دیکھتے ہیں, اس کی تازہ ترین ویڈیو دیکھتے ہیں, یہ جلن اور حسد ہے ان لوگوں کے اندر. خود یہ ساری زندگی حرام کماتے ہیں. اگر کوئی حلال کی کمائی سے اللہ کسی کو رزق دے دے, انہیں یقین نہیں آتا. آواز بند کرنے کے لیے صرف اور صرف, اور ابھی مزید صحافیوں پہ بھی کریک ڈاؤن ہوگا. میں تو سمجھتا ہوں صدیق جان کو سب سے پہلے پشاور نکل جانا چاہیے, کیونکہ پنجاب اب سیف نہیں ہے, سیدھی سی بات ہے. اب یہاں پہ یہ اتھری خاتون ہے. اب عمران خان نے بھی آج جو بات کی اس میں بھی آپ دیکھیں خواتین کے حوالے سے, یہ جو آئی ایم ایف کا خط ہے اس میں بھی یہی وجہ تھی. عمران خان نے جو آئی ایم ایف کو خط لکھا, میں آپ کو اس کی وجہ آگے چل کے بتاتا ہوں, لیکن اصل وجہ یہی تھی. اور یہ خط ابھی آج شام تک چلا جائے گا. لیکن اصل معاملہ تک قرض ملا تو واپس کون کرے گا. عمران خان کو تو پتہ ہے کہ انہوں نے قرض جو ہے وہ لے لینا ہے, سرمایہ کاری ہونی نہیں, غربت بڑھنی ہے, قرض بڑھنا ہے, ملک میں سیاسی استحکام ہوگا نہیں, تو قرض دیں گے کیسے. اچھا آئی ایم ایف ہو سکتا ہے قرض دے دے, یہ میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں. اس کی وجہ یہ نیوکلیئر ہتھیاروں کی دھمکیاں دیں گے کہ ہم ورنہ بیچ دیں گے اس کو. اب عمران خان اس وقت ان سے زیادہ باخبر ہے, یہ بھی یاد رکھیں. خان کے رابطے بھی موجود ہیں, اور یہ خان تک, تحریک انصاف تک یہ خبر پہنچ چکی تھی, جس وجہ سے سارا معاملہ ہوا کہ مخصوص نشستوں میں خواتین کی یہ نشستیں جنرل رانی چھیننے جا رہی ہے, نہیں دیں گے یہ صنم جاوید کی وجہ سے. یہ ڈاکہ تھا بہت بڑا, اور ضبط کا دامن خان کے ہاتھ سے اسی لیے چھوٹا. ظلم اور زیادتی کی حد ہے. دیکھیں خان نے تو ہمیشہ کہا مجھے رہائی نہیں چاہیے, مینڈیٹ چاہیے. یہ مخصوص نشستیں عوام کا مینڈیٹ تھا. ان خواتین کا جو جیلوں میں بے گناہ 10 مہینوں سے سعودتیں برداشت کر, جن کے کاروبار گھر بار تباہ, جن کے گھروں میں جنازے اٹھے, جو اپنے بچوں سے اہل خانہ سے دور اس ظلم اور فسطائیت کی چکی میں پس رہی ہیں, ان کا حق تھا. انہوں نے جو عورتوں کے حقوق کے معاملے میں دیکھیں, خان بھی بہت حساس ہے, انہوں نے وہ دکھتی رکھ دبائی, اور مجھے بھی سخت اس پہ غصہ چڑھا ہوا ہے. یہ نشستیں لے کے قومی اسمبلی میں دیکھیں, انہوں نے پہلے نون لیگ کو 17 سے 170 نشستیں بنا کے مینڈیٹ چھینا, پھر تحریک انصاف سے 2 صوبوں اور وفاقی حکومت چھین لی. اب مخصوص نشستوں میں جو ان کا حق تھا, ان خواتین کا جو جیلیں کاٹ رہی ہیں, تکلیف برداشت کر رہی ہیں, انہوں نے ان کے حق سے محروم کر دیا. اور بدلے میں ان کنیزوں کو, ان غلاموں کو ترجیح دی جا رہی ہے جو ان کے ہینڈ بیگ اٹھاتے ہیں, ان کی لسی کے گلاس پکڑتے تھے, ان کی کافیاں, ان کے مساج کے لیے صابن, شیمپو اور ان کے لیے کھلونوں کا انتظام کرتے رہے, باہر غسل خانے کے باہر تولیہ پکڑ کھڑے رہتے. یہ وہ مخصوص نشستوں پر آنے والے تمام لوگ نظر آ رہے ہیں.
इसी तरह IMF का कर्जा भी उसी के साथ जुड़ा हुआ है। IMF का कर्जा मिले तो इन्हीं लोगों के, या तो ब्यूरोक्रेट्स को डबल वैगन गाड़ियां V8 या पेट्रोल दे देते हैं, सारा गनमैन पकड़ा देते हैं जो इलेक्शन में आपको गदर में चाहते हुए नजर आते हैं। जितनी तबाही बर्बादी इन असिस्टेंट कमिश्नर और कमिश्नर लोगों ने की, और निगरान हुकूमत में अभी भी देखें, सिंध में, पंजाब में तनख्वाहों के नाम पे इनके जो पुराने वाजिबात तक अदा कर दिए गए। IMF का सारा कर्जा इन्हीं के अल्लाह तआला में चले जाना था। किसी ने छोटी करवानी है सर्जरी, किसी ने बड़ी करवानी है सर्जरी, किसी ने प्लास्टिक लगवाना है। अब ये सारे मामलात IMF की इमदाद से आते हैं। इमरान खान ने 2022 में भी मंजूर ना करता, लेकिन उसको ये लेबल लगाना चाह रहे थे कि तहरीक इंसाफ मुल्क की गद्दारी कर रही है, मुल्क के मफाद में गारंटी नहीं दे रहे। तो इमरान खान ने मुल्क के मफाद में दे के देख लिया। अब खान ने साफ ऐलान किया, IMF को खत लिख के बता दिया है कि ये मौजूदा हुकूमत गैर कानूनी, गैर अखलाकी, गैर जमहूरी है। अवाम के मैंडेट को ज़बरदस्ती छीन कर दिन दिहाड़े डाका मार के नाजायज़ हुकूमत है। बनारसी ठगों और अमृतसर के चोरों का मिलाया हुआ एक टोला है। तहरीक इंसाफ इनके कर्जों का कोई हिस्सा नहीं बनेगी, और इनको लूट मार के लिए जो आप पैसे देंगे, आलमी मीडिया भी देखें, फिच की रेटिंग मैंने आपको कल भी बताई, ये मुआहदा इस वक्त बड़े शदीद खतरे में है। फाइनेंशियल टाइम्स में भी इसका जिक्र है, पूरी तफसील है। न्यूक्लियर के डर से हो सकता है फिर भी वो दे कुछ ना कुछ IMF। तो वो ये याद रखें, जिस तरह लैटिन अमेरिका में 1970 और 80 में जो रिसेशन आई, और उसमें IMF की जितनी इमदाद थी वो सारी डूब गई। ब्राज़ील को दी, मैक्सिको को दी, वो सारे गुर्बत की वजह से उन्होंने कहा गुर्बत ख़त्म करो, वो खा गए। अब IMF का ये पैसा भी इसी तरह ही डूबेगा। लेकिन जैसे मैंने कहा, न्यूक्लियर हथियार हैं, ब्लैकमेल करेंगे कि पैसे नहीं देंगे तो हम बेच देंगे, तो फिर ये शायद डर के कुछ ना कुछ IMF मदद करेगा। लेकिन उसके अलावा ये काबू नहीं आ सकते लोग। यकीन करें कि बच्चों की यूनिवर्सिटियों की फीसें जाती हैं IMF से। पाकिस्तानी अवाम खुद बगैर किसी हदायत के अब सोशल मीडिया पे IMF को publicaffairs@imf.org पे ईमेल कर रही है। इलेक्शन की फ्रॉड, धांधली, मैंडेट चोरी, इंसानी हकूक, जमहूरियत की तबाही बर्बादी का जिक्र करिए। IMF का रिस्पॉन्स है, हमारा आपकी सियासी तलक से कोई, वो मसले से कोई तलक नहीं, लेकिन सर्जरियों, हेलीकॉप्टरों के और महंगे प्रोजेक्ट के पैसों से तलक तो है। आप मुंतखब हुकूमत के अलावा अगर किसी को पैसे देंगे तो फिर जाहिर है वापसी तो इमरान खान ने करनी है। ये टेक्निकल वजह है, ये पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है ये पैसे लेना। और ये जो IMF का प्रोग्राम है, ये अवाम को मजीद तबाही की तरफ, मईशत की तबाही, बर्बादी की तरफ लेके जाता है। देखिए, कुछ महीनों का ये प्रोग्राम लेते हैं, उसके बाद उसको उड़ा के फिर मिन्नत समाजा से फिर वही काम। कर्ज लेना बुरी बात नहीं, लेकिन वो कर्ज इस्तेमाल का होता है। कर्ज लेके जुआ खेल जाएं आप, उसका सूद आपकी औलाद देती रहे, तो ये इन हालात में मुनासिब नहीं है। इसलिए पाकिस्तानी कौम IMF से रब्ता कर रही है, और इनके प्रोग्रामों में कभी खुशहाली नहीं आई। यकीन करें, अब मिस्र में देख लें, IMF ने डॉलरों की बरसात कर दी, मिस्र फिर भी दिवालियापन के करीब। हालांकि पाकिस्तान 25 दफ़ा ले चुके हैं, आज भी दिवालियापन के करीब। तनख्वाहें और पेट्रोल के खर्चे और शोरफा के इन प्राइवेट जो मामलात हैं, सिवाय उनके अलावा कोई मामला नहीं। अभी बिजली घरों में देख लें, खरबपति ये लोग बन चुके हैं। DHA देखें, बैरियर टाउन प्रॉपर्टी माफिया, ये सारा उधर से आया है। अब पहले मईशत का जो बड़ा हिस्सा इंपोर्टेड स्मगल माल आता है, वो IMF सारा उधर माल उधर से खरीदने में चला जाता है। आमदनी में तो कोई इजाफा नहीं, और टैक्सेस का सारा बोझ अवाम के ऊपर। मतलब दुख झेले भीख फाख्ता को वही अंडे खा जाए। किसान को, मजदूर को IMF के प्रोग्राम में कोई फ़ायदा कभी नहीं हुआ। तो ये जो IMF का प्रोग्राम लेने जा रहे हैं, इसमें देखें, ये तमाम असासे गिरवी रखेंगे, बिजली गैस महंगी करेंगे, और तबाही बर्बादी आपकी निकालेंगे। इसीलिए इसकी मुखालफत करें और इसको ईमेलें करें बेशक। अच्छा, वो जो पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद पे डॉक्टर मोहित पिरज़ादा ने बात की, कुछ और मजीद दानिश्वर भी बात करें कि खान को पीपल्स पार्टी के साथ हाथ मिला लेना चाहिए, इत्तेहाद कर लेना चाहिए, हुकूमत बना लेनी चाहिए, अपने ऊपर ये मसाइल ख़त्म करें, वरना मार्शल लॉ आ जाएगा। देखिए, इमरान खान की जो जिद्दोजहद है, उसका मकसद इक़्तिदार नहीं है। अगर इसका मकसद इक़्तिदार होता तो फिर आप समझ लें आप नाकाम हो चुके हैं, क्योंकि मैंडेट में डाका मार के ज़बरदस्ती इक़्तिदार तो आपसे ले गए। अब इमरान खान की जिद्दोजहद, कानून की बालादस्ती, अवाम की हुक्मरानी अवाम के ज़रिए और इंसाफ के हसूल, ये वो पॉइंट हैं जो पाकिस्तानियों को समझना कि आले शरीफ और जरदारी का पाकिस्तान नहीं, ये ज़बरदस्ती के मैंडेट छीन के हुकूमत बनाने से खान की जिद्दोजहद ख़त्म नहीं हुई। ईस्ट इंडिया कंपनी अगर फतह याब हुई तो ये लोग जिद्दोजहद के नज़रिए से वाकिफ़ ही नहीं हैं। अब माजर के साथ डॉक्टर मोहित साहब को ऐसी बात ही नहीं करनी, सोचना भी नहीं चाहिए था कि मौजूदा इक़्तिदार सिर्फ इस वजह से इस्टेब्लिशमेंट से 17 को 170 नशिस्तें और पीपल्स पार्टी की 30 से 80 करना, MKO को एक सीट से 18 बनाना। आज पाकिस्तान में अगर खान मुर्शद है, 24 करोड़ आवाम खड़ी है, तो वजह इस इक़्तिदार को खान ने ठोकर मारी, अपने हाथ से 2 असम्बलियाँ तोड़ी और 150 से ज़्यादा नशिस्तों में इस्तीफ़ा दिया, अवाम के पास आया। तो डॉक्टर साहब से दरख्वास्त है कि सोच लिया करें कि खान अगर इलेक्शन से पहले आसिफ जरदारी से हाथ मिलाता, इत्तेहादी इंतखाब करता, तो ये नशिस्तें मिलती। क्या पाकिस्तान की कौम ने जो आग और खून का दरिया पार करके वोट डाला है, आज वो बिलावल, जरदारी, शहबाज शरीफ, मरियम के साथ इमरान खान बैठ जाए, बाकियों का मुझे नहीं पता, मैं तो कम से कम शायद दोबारा नाम भी ना लूँ। वजह इमरान खान का खुद वो बड़ा इखलाकी एतबार, कानूनी एतबार, जमहूरी एतबार का वो स्टैंडर्ड है, वो बार है, वो मेयार है। अब उस मेयार से नीचे हम भी नहीं सोच सकते।
پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ملانا، عمران خان کو ملنا کیا تھا آپ ذرا سوچیں، ڈاکٹر صاحب کو پوچھنا چاہیے، مقبولیت چاہیے، عوام میں تو وہ مقبول بھی نہیں۔ پیپلز پارٹی اس وقت کیا سب سے زیادہ مقبولیت رکھنے والی جماعت ہے؟ کیا ان کے پاس پاکستان کے سارے ووٹ ہیں؟ کیا ان کی سیاست اصولوں کی سیاست ہے؟ کیا وہ صرف اقتدار کے لیے نہیں لڑ رہے؟ کیا نون لیگ اور وہ صرف حکومت بنانے کے لیے سب کچھ نہیں کرتے؟ ان کے ساتھ بیٹھنے کا نقصان ہے۔ تو یہ ڈاکٹر صاحب ہو گیا، ان کے ساتھ باقی دانشور کہتے ہیں مارشل لا لگ جائے، تو خان سے تو یہ پوچھا تھا، خان نے تو کہا لگا لو مارشل لا لگانا، مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہم لوگ تو پہلے بھی مارشل لا میں لے رہے ہیں، اس میں کیا پاکستان میں مارشل لا نہیں ہے؟ کیا پاکستان کی عوام آزاد ہے؟ ڈاکٹر محیط پیرزادہ، شہباز گل، وجاہت، صابر شاکر سمیت میرے سمیت کیا ہم پاکستان کے اندر جا سکتے ہیں؟ عمران ریاض آزاد ہے، اس سے بڑا اور مارشل لا کیا ہوگا جب آپ اپنے ملک میں نہیں جا سکتے؟ اپنے ملک میں رہنے والے پنجاب والے جو ہے وہ خیبر پختونخوا جا کے ضمانتیں کرواتے ہیں۔ یہ آصف زرداری، شہباز شریف، مریم نواز، بلاول، ان کی فیصلہ سازی، ان کا ملک بنا ہوا ہے، سوائے صحافیوں کو گرفتار کرنے کے لیے، گھروں کو تباہ کرنے کے لیے، گلو بٹوں کو استعمال کرنے کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر وہ ڈاکٹر صاحب مصر کی مثال دے رہے تھے، دیکھیں مصر میں بھی ایک وہاں پہ ڈکٹیٹر جو ہے وہ فلسطین کے تنازع میں کھل کے مدد کر رہا ہے۔ اب اقوام متحدہ ان کی جو پچھلی ساری حمایت آپ دیکھ لیں، اور مصر کا اور پاکستان کا دونوں کا اگر کمپیریزن کرے صرف معیشت کا، تو مصر کے پاس تو ابھی بھی 24 ارب ڈالر پڑا ہوا ہے، پاکستان کے پاس 8 ارب ہے، 3 گنا ہم سے زیادہ ہے۔ تو یہ مثال نہیں بنتی، پاکستان کے حالات بالکل مختلف ہیں، اور پاکستان کے لوگوں کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے۔ دیکھیں الیکشن سے پہلے صرف تحریک انصاف کی بقا کی سلامتی کی جنگ تھی، وہ تحریک انصاف جیت گئی ہے، پہلے سے زیادہ مضبوط ہے۔ کے پی میں آپ کی پوری حکومت ہے، چاروں اسمبلیوں میں تحریک انصاف موجود ہے، سینٹ میں انشاءاللہ ہو سکتا ہے ان کی اکثریت بھی ہو جائے، لیکن آپ کو جنگ کا طریقہ کار بدلنا ہوگا۔ اب سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ پہ ہوگا، اسمبلی میں بھرپور طاقت لگائیں اور باقی تمام اپنے دماغ اور ہوش سے کام لیں۔ ہو سکتا ہے آپ کو سڑکوں پہ نکلنے کی ضرورت نہ پڑے، آئی ایم ایف جیسی ڈیلز کینسل کروائیں، اس کی مخالفت کریں، انہیں ناکام کریں، یہ لیٹتے ہوئے نظر آئیں گے۔ باقی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو پتہ ہے آنے والے دنوں میں ہوتی نظر آئیں گی، لیکن جو لوگ مجھے تھوڑے سے مایوس نظر آ رہے ہیں، اور میں تو اس طرح دیکھتا ہوں کہ جب میری آواز کم لوگوں تک پہنچے تو مجھے اندازہ ہوتا ہے لوگ مایوس ہیں، خدا را مایوسی کے بادلوں سے نکلے، اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آج جمعے کا دن ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا۔ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، میں نے آپ کو پہلے بتایا لمبی لڑائی ہے، تھوڑا حوصلہ کریں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔